नाजरीन, हीर बाजार अजाम में मौजूद हूँ और बच्चे देख के मुझे आज एहसास हुआ कि पाकिस्तान की आबादी वाकई बड़ी ज़्यादा है। अस्सलाम वालेकुम जी, की हाल है? ठीक ठाक मामा जी। वोट पाया सी? हाँ जी। किनू पाया सी? शेर नू। शेर नू पाया वोट? हाँ जी। शेर नू वोट पाया? शेर ने बथेरे माशाल्लाह काम किए कराए सारा कुछ। अच्छा, शेर वाले ने देखो कैमरा ये ज्यादा नीचे भी कीजिएगा, जितने से खलोते हैं ना ए गंद ते खलोते हैं। इमरान खान साहब दी काम करेगा? इमरान खान ओ तो जदों आऊ फिर देखी जो जेड़ा काम करेगा सानू ओ चंगा ठीक है। जेड़ा गरीब वास्ते सहूलत देवे इहना दा गरीबां दा खून चुका जावे चलो मेनु दसो इमरान खान साहब नु कोई मैसेज दोगे? मैसेज दे के अच्छे काम करे, साडे पिंड दे टैक्स ला छड्या ने कि गरीब लोग ने उत्थे इन्हां सारयां नूं टैक्स लाते ने, असीं इहने कि टैक्स खत्म कीते जाण। पहले सानूं बिलां दे बहुत टैक्स आउण डे ने, हर चीज़ दे टैक्स अदा करदे आ, हुण घरां दे वी टैक्स लाते ने। बुनियादी मसला तुसीं महंगाई दा कह रहे हो? हां महंगाई दा। खान साहब महंगाई और टैक्सेस का बड़ा मसला है। वालेकुम सलाम। इधर इधर वो जरा इधर मुख इधर नहीं कैमरे से आओ। जो ना इत्थे काम बड़े बड़े गंदे काम किए ने, नोनली वाले ने गंदा रहा साडा सूबे दा कि बंदा लंघ नहीं सकदा। एहो जे नहीं बनाए जिथे उन्हां ने कमीशन लाभी उथे बनाउंदे ने, कोई भी काम करदे ने जिहड़ा बाकी जिहड़ा कालगा भारी ना दंड लाती फौज दी ओह गल कीती, बाकी ना जनाब मेरी गल सुणी तेरी ढाल का। वोट किनू पाया सी? इमरान खान नू। लै की ओ आए तो लै की नहीं गए, जो मुल्क का पैसा ढेला सब लै गए ने, किधर लै गए ने? बाहर बाहर लै गए ने। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ठीक ठाक है आप? वोट दिया था आपने? जी बिल्कुल दिया था, इमरान खान को। इमरान खान को? इमरान खान की हुकूमत बन गई आप? जी जी। क्या उम्मीद है? उम्मीद है कि इंशाल्लाह अच्छे काम करेगा। क्या देख रहे हैं आप पाकिस्तान का फ्यूचर आप अगले 5 सालों? इंशाल्लाह कुछ काफी बेहतरी आएगी। अच्छा, अगर बेहतरी नहीं लेके आते इमरान खान साहब तो फिर दोबारा वोट कोई नहीं देगा? अच्छा, हाँ जी, पक्की बात है? पक्की बात है। हाँ, जब अगर बेहतरी ना आई तो फिर आपको वोट नहीं पड़ेगा। भाई घड़ियाँ बेचने हैं, क्या हाल है? ठीक है आप थोड़े इधर मुँह करे जरा कैमरे में भी आप आए। वोट दिया था आपने? हाँ जी। कहाँ की रहशी हैं आप? हम बाजोड़ एजेंसी का। बाजोड़ एजेंसी का? कौन जीता वहाँ से? वहाँ से पीटीआई जीता। पीटीआई जीता। अच्छा ये बताएं कि इमरान खान साहब जीत गए हैं ना? हाँ जी। वज़ीर आज़म बन गए हैं तो कोई है उम्मीद अच्छी उनसे? बिल्कुल है, वन हमारे इलाके में एजेंसी खत्म कर दिया, हमारे इलाके में पाकिस्तान के साथ शामिल कर दिया। अच्छा, हाँ जी, बड़ा अच्छा काम किया। हाँ बिल्कुल। तो कोई मैसेज देंगे इमरान खान साहब को आप? आप सब कुछ बिल्कुल एवन देगा। ए वन होगा जी खान साहब की हुकूमत में। क्या वोट पाया सी? पाया। मुझे शेर दे लग रहे हो मैंने। नहीं पीटीआई। पीटीआई दे? अच्छा, मेरी जो जजमेंट थी गलत साबित हो गई है। तरीके साहब यहाँ से क्यों हारी है? लेकिन साहब क्यों हारी है कि जीती है? इधरों इधरों हार गई ना ताड़े हल्के तो। छोटी जी सीट दे सारे मेरे वर गुंडे आ रहे। चंगरा मारदे सन हुण पिछे ना गिद्दा मारदे आवे आवे गंजा आवे हुण गंजा कित्थों लब्बे गंजा लुट के बाहर लै गया। मैनूं ऐ दसो कि अगर तेरा इलाज कित्थे हुंदा है? हस्पताल च हुंदा। केड़े च? अगर इमरान खान साहब काम नहीं करते भी इस तरह लगा जाएगा? लगा देगा। बहुत शुक्रिया ताड़ा, यही जज्बा चाहिए कि ताड़ा जो काम नहीं करेगा वो लगा देगा। फिर इमरान खान साहब राय आप भी सुन ले आवाम की, आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। सारे लगे जाएंगे। वोट दिया था जी मैं? किसको? पीटीआई। पीटीआई क्यों वोट दिया? पीटीआई को
نیا بندہ نئے اس نے وعدے کیے ہیں اور نیا کام کرے گا، دیکھیں یہ کیسا کام کرتا ہے۔ اچھا خان صاحب وزیر اعظم بن گئے ہیں، حکومت ماشاء اللہ سے آگے ہوں گی، جی جی، میسج دیں گے آپ؟ میسج یہی دیں گے کہ جیسے اب یہ کرپشن کے خلاف پہلے بول رہے تھے ویسے اب بھی بولنا چاہیے انہیں، ویسے عملی طور پہ ہمیں کام کر کے دکھانا چاہیے انہیں، اگر یہ ہمیں عملی طور پہ کام نہیں کر کے دکھائیں گے پھر یہ ان میں اور نون لیگ میں اور پی پی میں کوئی فرق نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ یہ صرف خالی باتیں کرنے سے تو نہیں ہے، ان کو اندر تبدیلی دیکھی ہے تو ہم نے ووٹ ٹھیک ہے تبدیلی دیکھ کے خان صاحب آپ کو ووٹ دیا، اب آپ کا فرض یہ بنتا ہے کہ آپ نے تبدیلی کو شو بھی کرانا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا جی، ادھر آؤ، ووٹ پایا جی؟ ہاں جی۔ کنوں؟ پی ٹی آئی۔ پی ٹی آئی نے کیوں ووٹ پایا؟ پی ٹی آئی نے ویسے بس پارٹی ہے، پھر بھی کچھ چنگی لگی تھانوں؟ کیوں چنگی لگی؟ چنگی لگی، کیوں ووٹ پایا؟ ویسے چنگی کس گل تو لگی؟ نئے پاکستان کہتے ہیں انہوں نے چیز دا، انہوں نے کیا حکومت آ گئی عمران خان صاحب دی، کوئی میسج دیو گے انہوں نے؟ میسج یہ دیاں گے کہ اسی یہ چاہنے کہ پاکستان اگر جڑے انہوں نے وعدے کیتے نے انہوں نے پورا اترن۔ ساڈے علاقے دا پہلا کام کیڑا کرنا چاہیے انہوں نے؟ ساڈے علاقے دا پہلا کام یہ ہونا چاہیے کہ سانو سرکاری پانی چاہیے۔ اچھا، بقایا کو گلیاں رہندیاں نے، محلہ رہندا ہے جڑا ہے، سرکاری پانی نہیں ہے، سرکاری پانی نہیں آ رہا۔ جی ٹھیک ہے جی، سرکاری پانی نہیں آ رہا۔ عمران خان صاحب آپ کی حکومت بن رہی ہے چکے تو آپ نے ہی کام کرنے ہیں، ووٹ پایا سی؟ بالکل، شیر نو، شیر نو خوش ہوں، شیر جیت گیا ادھروں انشاءاللہ، بڑی لیڈ نہ جیتے ہیں، لیڈ نہ جیتے ہیں۔ اچھا شہباز شریف صاحب دو سیٹیں چھڑ گئے نے ادھر جی پنجاب اسمبلی دیا، جی ہوں کون جیتے گا ادھروں؟ ادھر شیر انشاءاللہ، تھوڑا ووٹ شیر دے، شیر دے، بہت شکریہ تھوڑا۔ ووٹ کسے دیا تھا آپ نے؟ شہباز شریف۔ شہباز شریف صاحب کو حکومت آپ کی نہیں بنی پنجاب میں، کوئی ہے امید عمران خان صاحب سے آپ کو اچھی؟ مشکل سی بات ہے، ہمارا کو آگے علاقہ ہے، پانچ سال ہو گئے وہاں پہ ابھی تک کچھ نہیں ہوا، سعد رفیق کا پہلے صاحب کا سعد رفیق تھا، انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا ابھی تک ادھر تک۔ اگر انہوں نے کام نہیں کیا کیونکہ گورنمنٹ تو مستملک نون کی تھی پہلے، تو آپ نے کیوں ووٹ دیا ان کو پھر؟ نہیں وہ ریزن تھا شاید سعد رفیق کے پاس شہباز شریف صاحب کرے کچھ، لیکن وہ بھی ابھی تک کچھ حل نہیں ہوا۔ وہ سیٹیں چھوڑ دی نا انہوں نے نیچے والی دونوں؟ نہیں شہباز شریف کی تو یہی ہے نا، شہباز شریف صاحب کی تین بیسیکلی جیتی نا، دو سیٹوں پہ نیچے والی جیت گئے تھے، ایک این اے کی سیٹ رکھ لی انہوں نے، باقی چھوڑ دی۔ این اے کی یہی سیٹ ہلکا بنتا ہے نا، ایک بار بھی نہیں آئے ابھی تک۔ ٹھیک ہے، تو وہ تو ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے علاقے میں صفائی نہیں ہے بالکل۔ چلے مجھے یہ بتا دیں کہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ آ رہی ہے، اب آ گئی ہے بلکہ، تو کیا آپ کو امید ہے ان سے کوئی ہے اچھی؟ اگر اچھا کام کریں گے تو ہم ان کو ہی ووٹ دیں گے نیکسٹ، ابھی تک تو ہمیں جیسا لگ رہا ہے کہ مشکل سی بات ہے ہماری صفائی ہو گئی، تو انشاءاللہ پی ٹی آئی کا ووٹ۔ چلیں جی بہت شکریہ آپ کا، ووٹ انہوں نے دیا تھا پاکستان مسلم لیگ نواز کو، لیکن کہنا یہ ہے کہ اگر ان کے کام ہو جاتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ اچھے کام کرتی ہے تو پھر یہ ووٹ دیں گے پاکستان تحریک انصاف کو۔ ووٹ کنوں پایا سی؟ شیر نو، ایک چھوٹا ووٹ تے بڑا ووٹ پی ٹی آئی نو۔ وہ تاڈی خیر، دو ووٹ باتے رہنا نے، ایک چھوٹا ادھر تے بڑا ادھر، کیوں ان کو کیتا ہے؟ اس وجہ تے کیتا ہے گا کہ جڑا کینا کیڑا اچھا بندا ہے گا کہ نہیں، لیکن تاڈا الٹ ہو گیا ہے، بڑا ووٹ تسی پایا او تسی ہار گئے ادھر، چھوٹا ووٹ تسی پایا ایک ایک ہی نتیجہ رہیا نا، دونوں ووٹ تسی ہار گئے ہو۔ تو دوستو مینوں ہوں امید ہے کہ کوئی طریقے انصاف دی گورنمنٹ تو عمران خان صاحب وزیر اعظم بن گئے نے ان شاء اللہ تعالیٰ، کی کام کرے گا؟ بہتری، نیا بندہ آیا کوئی بہتری کرے گا، بہتری کرے گا۔ تسی پایا جی ووٹ؟ اسی جی بڑا پایا بلے نو، اچھا عمران خان نو، چھوٹا ایک آزاد سی انہوں پایا، آزاد سی انہوں پایا، دوویں ہار گئے نے میرے خیال ہے نا؟ ہاں جی دوویں ہار گئے۔ کیوں ہارے نے بس طریقے انصاف کیوں ہارے ادھروں؟ وہ ہارے ساڈے ہلکے میں جڑا نا پیسہ چلے گا بہت پیسہ چلاتا ہے۔ چلو میں نے دسو کہ گورنمنٹ بن گئی طریقے انصاف دی، حکومت آ گئی ہے، کوئی چنگی امید ہے اگے نون لیگ دے پیپل پارٹی نو عوام دے ویکھی کھلی، اے ہن عمران خان دے جنے دعوے سی، اے آخری امید ہے، آخری امید جے بھی اگر نہ جے کچھ کرے گا پھر عوام دا پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ خان صاحب انہوں نے کہا کہ آپ آخری امید ہیں، اگر آپ نے بھی کچھ نہ کیا تو پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ این اے
132 का हमने आज विजिट किया। इस हलके से पाकिस्तान मुस्तमलिक नवाज ने क्लीन स्वीप किया है। NA-132 की जो NA की सीट थी उस पर शहबाज शरीफ साहब कामयाब हुए हैं, साबिक वजीर अला पंजाब, और PP की जो तीनों सीटें से नीचे उन पर भी पाकिस्तान मुस्तमलिक नवाज ने मैदान मारा है। शहबाज शरीफ साहब ने जो PP की दो सीटें थी वो छोड़ दी हैं और NA की एक सीट रखी है। अब उन सीटों पर ज़िम्न इंतखाब होने वाला है। अब देखना ही होगा कि उन सीटों पर ज़िम्न इंतखाब का जो मार्का है वो कौन सर करता है। अगर तारीख को देखा जाए तो हमेशा से रूलिंग पार्टी ही कामयाब होती आई है ज़िम्न इंतखाब में, लेकिन अब यहाँ पे कड़ा मुकाबला होने वाला है क्योंकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की गवर्नमेंट बन चुकी है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज यहाँ से ये गढ़ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का। अब देखना ये होगा कि आवाम यहाँ से जिताते किसको हैं। अलबत्ता आवाम का कहना यही है गवर्नमेंट के लिहाज से, गवर्नमेंट पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो कि बन चुकी है और काम होने चाहिए सिर्फ आवाम के लिए, और आवाम ने ये कहा है कि अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने ये गोल्डन चांस गवा दिया और आवाम के काम ना किए तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का भी वही हाल होगा जो कि दीगर जमातों का हुआ है। हम आपसे मुलाकात करेंगे इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।